Welcome to this crucial conversation at the Pakistan Pharma Summit 2030. And today's theme is building an AI-ready export competitive ecosystem. And this comes at a competitive, decisive moment in Pakistan pharmaceutical pharmaceutical journey. The global pharmaceutical industry has already entered the era of AI-driven production, digital quality systems, real-time traceability, autonomous supply chain and connected healthcare ecosystem. और इस प्रेजेंटेशन के बाद जो मोहम्मद नईम साहब ने दिए है तो ये सारी चीज़ें तो ऑलमोस्ट आपने कवर कर दी हैं. तो आई विल स्टार्ट माय डिस्कशन विद द एंड पॉइंट. किसी को याद है आखिरी स्लाइड में एक बड़ी ज़बरदस्त बात की आखिर में मोहम्मद नईम साहब ने कि हर एक जो अपने अपने इदारे में डिसाइसिव है, डिसीजन मेकिंग सीट पर है, वो क्या करें जी, क्या करें? वो पहले ये बताया एज इज एंड वेयर टू बी. तो पहला सवाल हम सर आप ही से करते हैं. वो कहते हैं ना ये जिसने क्या कहा कुंडा खोला क्या है वो सवाल कहते हैं ना. तो पहला सवाल आप ही से है कि being the registrar of Salim Habib University, I would like to ask you because आपने माशाल्लाह से फार्माटेक को भी लीड किया, आपने इंडस को भी लीड किया, आप यूएसए में भी रहे और आप एक माशाल्लाह मैं भी देख रहा हूँ कि जब से स्विस फार्मा आपने ज्वाइन की है तो आपने 192 आई गेस 192 रैंक पे था और 70 पे आ गया. एक साल के अंदर नईम साहब के आने के बाद स्विस फार्मास्यूटिकल्स 172 से 90 पे आ गए. तो इसका मतलब है कि जो चीज़ें आपने हमें रिकमेंड की हैं, मैं बीइंग द रजिस्ट्रार आपसे ये सवाल करता हूँ कि हम यहाँ हमारे पास फार्मेसी के स्टूडेंट्स भी बैठे हुए हैं, टीचर्स भी बैठे हुए हैं. आप ये बताइए कि आपकी एक्सपेक्टेशन, एक और मैम ने सवाल किया था इंडस्ट्री एकेडमिया रिलेशनशिप. तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि हम अपने फार्मेसी के ग्रेड्स को या फार्मेसी एजुकेशन में क्या ऐसा काम करें, यू नो एज इज and where to be. I'm asking as is for pharmacy and where to be for pharmacy. कि आज मैं यहाँ से उठूँ और मैं अपनी यूनिवर्सिटी में जाके कल ये 5 काम करा दूँ. What do you think? What actions you require from the academia? So let's start with this. Thank you, Sen Sahab. और just one clarification, a person can be a change agent, but it's a team जो सारी चीज़ें transform करती है, जो आपने स्विस को recognize किया, माशाल्लाह. अच्छा मैम, आपका क्वेश्चन बड़ा जेन्युइन था, बट द ट्रू रियलिटी बीइंग अ पाकिस्तानी एंड बीइंग सिटिंग देयर, यूजुअली वी आर नॉट ऑनेस्ट व्हेन वी आंसर दिस क्वेश्चन. आपको पता है दुनिया में जो इनोवेशन हो रही है पूरी की पूरी हमारे सेक्टर में फार्मास्यूटिकल में, जो नए मालिक्यूल आ रहे हैं 90+% वो यूएस में डिस्कवर होते हैं. और मैं ख़ुद उस चीज़ का हिस्सा बनाऊँ 2 मालिक्यूल, तो वो मालिक्यूल आते कहाँ से हैं? हमने 112 मालिक्यूल टकेडा ने प्रक्योर किए थे हार्वर्ड से, जिसमें से हमारी 3 ड्रग जो है वो निकली ना. और हर इंडस्ट्री का तकरीबन 99% इसी तरह से है. हॉस्पिटल्स, ज़ाहिर उनका हॉस्पिटल भी ज़रा एकेडेमिया की तरह काम कर रहा होता है, और जो यूनिवर्सिटीज़ हैं. यहाँ पे आते ही मैं अभी भी हूँ और पहले दिन आके प्रिंसिपल रिसर्च ऑफिसर का एक मुझे टाइटल मिला थैंक्स टू डॉक्टर अताउर रहमान, और हमने कुछ लोगों को पीएचडी के टॉपिक पे रिसर्च करवाना शुरू की. अच्छा, ये हर एक के लिए ज़रूरी है, ये क्वेश्चन भी था और कोई इसे आंसर भी नहीं करना चाहता. अब वो स्टूडेंट्स जो हैं, मैं नाम नहीं लूँगा, नाम पहले ही इदारे का ले लिया, फंस तो जाऊँगा मैं. अब उन्होंने पेपर छापे अपने, हमारी रिसर्च गई तेल लेने, मेक्टर के पैसे लगे हुए थे पीछे, सॉरी टू यूज़ दिस लैंग्वेज. अपने अपने वो उस वक्त था कि 8 पेपर पब्लिश करने हैं, अल्लाह हाफिज़. सही है. एंड दिस स्टोरीज कंटिन्यूज. आई क्विट. मैं फिर लाहौर भी चला गया, वो भी इंटरेस्टेड थे एकेडेमिया और इंडस्ट्री लिंकेज में. हमने वहाँ भी एक यूनिवर्सिटी के साथ किया, वहाँ भी हमारे साथ यही हुआ. और अब मैं ख़ुद जो इसका सपोर्टर था और अभी भी एक्टिव हूँ, डॉक्टर रज़ा शाह साहब के साथ भी हमारा रब्ता रहता है, सारा कुछ है. तो हमें क्या करने की ज़रूरत है, जो एज इज़ में एआई से पहले एक तो ये एनालिसिस करने की ज़रूरत है कि जब हम किसी ये जो, चूँकि इंडस्ट्री एकेडेमिया पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके पास फ्रेश ब्रेन है, जो आपके पास स्टूडेंट है इस वक्त फार्मेसी का, पीएचडी का, एमफिल का, मैं जब सोचूंगा तो मेरा एक्सपीरियंस मेरे लिए लिमिटिंग फैक्टर है. वो मुझे कहेगा ऐसे मत करो, क्योंकि ऐसे करोगे, ऐसे करके ये जवाब आएगा तो क्या है. लेकिन उसका ब्रेन
आउट ऑफ बाउंड्रीज है, लिमिटलेस है, वो सोचेगा और उसके पास एजुकेशन भी है, सारा कुछ है. तो हमें सिर्फ एक तो पहले इस टनल को ठीक करना है, ये टनल मैं पाइपलाइन को कह रहा हूँ कि एकेडेमिया और इंडस्ट्री जब वो आपस में हाथ मिलाएं तो ऑब्जेक्टिव एक हो. अनफॉर्चुनेटली टू डेट ऑब्जेक्टिव एक नहीं है जितनी मेरी विजिबिलिटी है. और मैं बहुत बड़े प्लेटफॉर्म का जो इक्विपमेंट HEJ में है वो इक्विपमेंट मेरे पास, यानी यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन इज़ दुनिया की सबसे लीडिंग यूनिवर्सिटीज़ है में से वन है मेरी फील्ड में, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में. उसके पास वो इक्विपमेंट नहीं था. जो NMR और जो मालदी और जो और जितने, और वहाँ डॉक्टर अताउर रहमान की किताबें रेफ़र करके पढ़ाई जाती थी. मैं आपको लिटरली खुद अपनी विटनेसिंग बता रहा हूँ. और हमें भी कई असाइनमेंट में उसकी हेल्प के बगैर हम नहीं कर पाते थे. तो ये टैलेंट है हमारे पास. तो हमें एक तो पहले इसको रेक्टिफाई करने की ज़रूरत है मिल के. ऐसा नहीं कि आप रेक्टिफाई कर लें, मिल के ऑब्जेक्टिव ऐसा सेट किया जाए कि आपका सांप भी मर जाए और हमारी लाठी भी जो है उस वो भी. अच्छा, दूसरा एज इज एनालिसिस बड़ा आसान है और आप लोगों के लिए, आप लोग तो आई थिंक एक चैलेंज में भी हैं कि मेरी बेटा असाइनमेंट ऐसे टक टक, तो यानी वो जो प्लेजियरिज्म जो हम पढ़ते थे अपने दौर में, अब तो AI को मैंने बेटी से पूछा, सॉरी थोड़ा लंबा हो रहा है, कि यार ये तो वो टीचर को पता चल जाएगा. कह रही नहीं पापा इधर है, मैं आपको बताती हूँ. ये मैंने अपनी बेटी से और एक इवेंट से सीखा. अच्छा, मैं इस पे ऐड कर दूं कि टीचर भी AI यूज़ कर रहा हाँ, टीचर है, तो वो भी जो है ना AI से ही चेक कराएगा. हाँ, नहीं, मैं आपको बताने लगा हूँ कि क्या हाँ AI से. तो बेटी ने मुझे एक ऐसी चीज़ सिखाई जो मैंने, ज़ाहिर है एक FD के इवेंट जो भी अक्टूबर में हुआ है वहाँ से मैंने प्रॉपर टेक्निकल सीखी. कह रही पापा मैं इसको ChatGPT को प्रॉम्प्ट ऐसा क्रिएट करवाती हूँ इससे कि मैंने ये टीचर को करवाना है और टीचर के बारे में मैंने इसको एजुकेट किया हुआ है इसको कि मेरे टीचर की ये है, तो ऐसा प्रॉम्प्ट क्रिएट करो कि ये असाइनमेंट ऐसे हो कि वो पकड़ ना पाए. अच्छा, ये नहीं कि पकड़ ना पाए, कि वो इस तरह से हो कि पहले नहीं हुआ ही बुला बुला. तो आप लोगों के पास ये चैलेंज है. तो आपका एज इज एनालिसिस अ लॉट. अच्छी बात है कि टीचर, प्रोफेसर, एकेडेमिया में AI का यूज़ है. आप प्रमोट करें इसे, अपने सिलेबस में इस चीज़ को लेके आएँ. फार्मा 4.0 प्लीज़, आपके लिए तो बड़ा आसान है, इसको पढ़ाना शुरू करें. ये जैसे मैंने बुटार साहब के फोरम पे मैंने कहा कि मैं इनसे शेयर कर लूँगा, आपसे तो खैर डायरेक्ट हो जाएगा. सर इस फोरम को काम का बनाते हैं. आई इनवाइट मोहम्मद नईम साहब to Salim Habib University for conducting Pharma 4.0 session in December. ठीक है सर, आप हमें टाइम दें और यहाँ से शुरू हो गया. जी, जज़ाकल्लाह. एंड दैट इज़ द स्टार्ट. जस्ट इस क्वेश्चन को कंक्लूड करने के लिए, एज इज़ ए रियली इम्पॉर्टेंट, बिकॉज यू नो व्हेन आई स्टार्टेड फ्रॉम कि हमारा टारगेट इस तरफ को है या इस तरफ को है. सो वी नीड टू डू द एज इज़. हम खड़े कहाँ हैं और आज जो चेंज लेके आए, आज जो इन्वेस्टमेंट करें, आज जो अपग्रेडेशन करें, वो उस डायरेक्शन में हो जहां हमने जाना है. और आज जो एनालिसिस करें, जो हमारे पास करंट सिस्टम्स हैं वो ठीक करें, ताकि जो भी इसके ऊपर हमारी इमारत बन रही है, AI कुछ भी नहीं है डाटा के बगैर, नथिंग. तो हमारा डाटा सेंटर सलीम हबीब का, आपकी यूनिवर्सिटी का, स्विस फार्मास्यूटिकल का इस तरह से बने कि उसके अंदर जो डाटा आए वो वाकई जब उसकी बेस पे AI मुझे कोई कंक्लूजन निकाल के दे, आई कैन कंसिडर इट. ओवर टू यू. ठीक है, थैंक यू सर. इसी सवाल को लेके चलते हैं मिस्टर अदनान हिरानी साहब से. एंड मिस्टर अदनान हिरानी इज़ द CEO ऑफ हिरानीज फार्मास्यूटिकल, और साथ में ये एक सीनियर इंडस्ट्री लीडर हैं, यंग, एनर्जेटिक, पैशनेट एंड द फॉर्मर वाइस चेयरमैन ऑफ PPMA. तो सर अगर मैं ये कहूँ कि आपके दौर में PPMA में जो मैं देखता हूँ, ड्रैप में बड़ी तब्दीली आई. एक ज़माना था जहाँ एक महीना, साल 6 महीने के बाद अपॉइंटमेंट्स मिलते थे. आप लोगों ने बहुत ज़बरदस्त काम किया और नेशनल कंपनीज़ और PPMA का बहुत बड़ा रोल रहा एक कोलैबोरेटिव एनवायरनमेंट के लिए. तो आप लोगों ने AI के लिए क्या किया? आप लोगों ने ड्रैप में जो है ये ट्रेसेबिलिटी काफ़ी अरसे से चल रही है. जिस वक्त मैं फार्मा में था उस वक्त भी हम ये सोच रहे थे और ये था कि जी अब सारी की सारी 6 महीने के अंदर अंदर ये इम्प्लीमेंट करना है. तो आपका एज अ PPMA लीडर के तौर पे क्या रोल रहा AI के लिए? और आप अभी ये जो एज इज़ और टू बी की बात हो रही है उसमें as CEO of हिरानी and as former vice chairman of PPMA आप क्या रोल प्ले कर सकते हैं?
थैंक यू डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीवन. मैं इसको दो हिस्सों में डिवाइड कर दूंगा. ट्रैक एंड ट्रेस को लेट्स कीप इट विद द सेकंड पार्ट. बट द फर्स्ट पार्ट आपने जो कहा ना, विदाउट रिपीटिंग व्हाट ऑल आवर कोलीग्स सेड, मैं एक चीज़ कहूँगा जो शायद में भी कुछ को अच्छी लगे कुछ की बुरी लगे. नियत. मतलब हम सब करने के लिए पहली चीज़ है नियत तो बांध लेना हम. The problem is because obviously we come from a vast background. We have industries और हर इंडस्ट्री में अच्छी भी होती हैं बुरी भी होती हैं. We were negotiating a few things from the platform of PPMA for exports, for international market. तो a few of our colleagues came up कि यार इसकी भाई उसके बिना आप ग्रो कैसे करेंगे. यार हम तो इधर ही खुश हैं, हमें एक्सपोर्ट नहीं करना. It's all zero. ये जितनी बातें हम कर रहे हैं, हम कह रहे हैं एक्सपोर्ट के लिए ना, तो वो वाला आदमी आता है, भाई मुझे करना ही नहीं है ना, मैंने एक्सपोर्ट नहीं करना, लोकल मार्केट एक्सेप्ट करिए. तो वी नीड टू करेक्ट आवरसेल्व्स. हम एक्सपोर्ट की इसलिए बात कर रहे हैं बिकॉज इंटरनेशनल मार्केट आगे निकल गई है, लेकिन क्या हम अपने लोगों को वो सब स्टैंडर्ड दवाई देना चाहते हैं? वो क्वालिटी लोकल में भी इम्प्लीमेंट करनी है. इट्स नॉट दैट वी वांट डबल स्टैंडर्ड्स के यार दिस इज आवर एक्सपोर्ट क्वालिटी मेडिसिन. इंडिया अनफॉर्चुनेटली डबल स्टैंडर्ड पे चल रहा है ना. It's not good to say that. Sarfaraz sir mentioned that actually. Two plants. They have two plants, one for the local market, one for the exports. So obviously none of us, alhamdulillah, IPs there. इस तरह का कोई काम उन लोगों ने नहीं किया, ना ही एनविजन किया. तो बस एक बेसिक पहली चीज़ है नियत, उसमें सारी चीज़ें आ जाएगी. बिकॉज इफ़ यू डिसाइड एकेडेमिया के अगर मैं आ जाऊँ ना, तो डॉक्टर साहब द थिंग इज़ आज जो लोग AI इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, सारी चीज़ें करें, वर दे एवर टॉट अबाउट AI इन यूनिवर्सिटीज़? नो. वंस अगेन नियत है. मैं अगर कुछ करना चाहता हूँ ना, बिकॉज आज जो बच्चे सीख रहे हैं हम यूनिवर्सिटीज़ में इम्प्लीमेंट ज़रूर करा देंगे कोर्सेज, चीज़ें हो जाएंगी. वीर इन रेगुलर डिस्कशन विद दी एकेडेमिया. कराची यूनिवर्सिटी में बड़ा ज़बरदस्त सेशन था लास्ट सैटरडे. बट द थिंग इज़ एक्चुअली वी नीड टू इनेबल स्टूडेंट्स, आवर पीपल, कि वो टाइम टू टाइम सीखने को तैयार हो. उसमें हम इंडस्ट्री बेशक अपना पूरा किरदार नहीं अदा कर रहे, हमें और करना है. बिकॉज ऑब्वियसली वी कांट सेंड आवर स्टाफ, आवर पीपल के यार अब दोबारा यूनिवर्सिटी जाओ, 2 साल का कोर्स करके वापस हमारी फैक्ट्री में आओ. नो, दैट इज़ नॉट पॉसिबल. हमें सीखने को तैयार हो, नई चीज़ें आ रही है. क्या हमारे बच्चे आज हम में से आप में किसी को भी उसको सेल फोन आईपैड चलाना सिखाना पड़ता है? वो तो हम ब्लेम नहीं कर रहे अपनी यूनिवर्सिटीज़ को. उल्टा हम कह रहे हैं यार ये क्या सीख रहा है बैठा हुआ, यार इससे जांच चढ़ाओ. सीख रहे हैं ना खुद ही. व्हाट अगर आप करना चाहेंगे ना, आप सब सीख लेंगे. मतलब इट्स जस्ट अप टू अस. तो वी नीड टू क्यूरेट एन एनवायरनमेंट के आवर स्टूडेंट्स आर विलिंग टू लर्न. ऑब्वियसली बच्चे को भी हमें कोई चीज़ खिलानी होती है, कोई चीज़ करवानी है, तो उसे शुगर कोट करके बात करते हैं, उसकी लैंग्वेज में जाके बात करते हैं क्या दिस इज़ हाउ इट इज़ सपोज टू हैपन. सो सब कुछ हो जाएगा. मैं कहता हूँ सारी चीज़ें हो जाएगी, क्योंकि बहुत बड़ी चीज़ नईम साहब ने टच अपॉन की है. इट्स ऑल्सो द विलिंगनेस ऑफ आवर पीपल. इफ़ आवर पीपल डू नॉट वॉन्ट टू मेक समथिंग हैपन, इट विल नॉट हैपन नो मैटर वॉट यू डू. दैट इज़ द मेन प्रॉब्लम के आवर पीपल नीड टू मेक इट हैपन. वी विल लूज, हम लूज़ कर जाएंगे. लूज़ तो मैं ये कहूँ कि कर चुके हैं, लेकिन जो बचा कुछ आए ना, कम अज़ कम देखें, हम नेबरिंग कंट्री में बहुत सारे कंट्रीज़ हैं, बांग्लादेश का नाम ले लेता हूँ, दे आर वे अहेड ऑफ. आज ये बात करना कि यार लेट्स लुक अप टू बांग्लादेश, नो, बेवकूफ़ी है यार. वो कहाँ निकल गया? आप अगले 50 साल में भी नहीं सोच सकते, क्योंकि वो ग्रो कर रहा है. उसकी ग्रोथ की स्पीड अगर 200 टाइम्स है, आपकी ग्रोथ की स्पीड हैज़ टू बी 2000 टाइम्स टू कैच अप टू देम, विच इज़ नॉट पॉसिबल. वी आर नॉट एनेबलिंग दैट एनवायरनमेंट. तो हर चीज़ हम गवर्नमेंट पे नहीं डालेंगे, हमें बहुत सारे इकदाम करने हैं, हमें खुद बहुत सारी चीज़ें करनी है. आपने डेटा इंटीग्रिटी की बात की कि हमारे लोग, लेट्स बी ऑनेस्ट, यहाँ इंडस्ट्री के लोग भी बैठे हैं, 98 को 89 लिख देंगे, सॉरी बोल देते हैं. तो यार 98 को 89 लिख दिया है आपने, डेटा जो फीड किया है AI के लिए, दैट इज़ रॉन्ग. यू विल गेट द रॉन्ग रिजल्ट फॉर इट. आप 98 + 2 की बजाय 89 + 2 लिखोगे कैलकुलेटर में, इट विल नॉट गिव यू 100, इट विल गिव यू 91. यू डोंट वांट दैट, यू वांटेड 100, बट बिकॉज यू टाइप द रॉन्ग नंबर. तो हमें ये कुछ चीज़ें सुधार लें, नियत होगी, वी कैन डू वंडर्स. एंड अल्लाह ताला ने, मैं आपको इतना बताऊं, आई जॉइंड इन लेट टुडे. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोग्राम था वर्ल्ड बैंक के हवाले से. आई वाज देयर राइट नाउ एज अ स्पीकर.
people are looking up to Pakistan. चाइना, इंडिया, मतलब लोग थक गए, कह रहे भाई कुछ नया लेकर आओ. पाकिस्तान के पास वो सारे रिसोर्सेज हैं. अगर हम आबादी की बात करें ना, हमारी एनुअल ग्रोथ जो पैदावार है, एवरी ईयर वी प्रोड्यूसिंग people equivalent to, in fact, more than the size of न्यूजीलैंड. न्यूजीलैंड की जो पॉपुलेशन है उससे ज़्यादा की ग्रोथ हमारी है. इतना HR हमारे पास अवेलेबल है, उसको हम यूज़ करें, यूटिलाइज करें इन अ गुड मैनर. ट्रैक एंड ट्रेस के लिए आई जस्ट कीप इट वेरी स्वीट एंड सिंपल. द थिंग इज़ कि होना चाहिए बिल्कुल, बट द थिंग इज़ उसकी ट्रैक एंड ट्रेस आपको क्यों चाहिए कि आगे तक की लाइन क्लियर हो. द थिंग इज़ कि हम अपनी फार्मेसी के ऊपर AC भी नहीं लगवा सकते. ट्रैक एंड ट्रेस के लिए आपके स्मार्टफोन्स ओके है, बट वी डोंट हैव अ कंप्यूटर. एक कंप्यूटर अवेलेबल नहीं है. तो कुछ भी नहीं करना है, अपनी चीज़ों को स्ट्रीमलाइन कर देना है. जब चाहेंगे तो हो जाएगा. आइडियल एग्जांपल ई-चालान है. मुझ समेत मैं कहता हूँ बाकी को छोड़ दें, सुधर गए ना सारे. गाड़ी भगाते हुए जा रहे हैं, यार मैं लेट हो रहा हूँ, तो भाई मैं 10 मिनट पहले निकलूँ. सारे सुधर गए. ना किसी ने अपनी गाड़ी चेंज की, ना किसी ने खुद को चेंज किया, नथिंग एट ऑल. सिर्फ एक सिस्टम इम्प्लीमेंटेशन की बात थी, हम सारे लाइन से सुधर गए. इस पे रिजवान साहब कुछ बोलना चाह रहे हैं, क्योंकि ये ई-चालान टाइप की चीज़ ड्रैब ने लॉन्च की ना, आप क्या कहना चाहते हैं? नहीं, इसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये है कि इसकी डाउन स्ट्रीम प्रोडक्ट जब मैन्युफैक्चर के बाद, ट्रांसपोर्टर के बाद, पॉइंट ऑफ सेल ख़ास तौर पे, पॉइंट ऑफ केयर और पॉइंट ऑफ डिस्पेंस पे, वहाँ से इस्तिफ़ादा हासिल होना शुरू होगा. दे ऑल नीड टू सिट टुगेदर अंडर वन रूफ एंड ऑल स्टेक होल्डर हैव टू गिव बेनिफिट टू द पेशेंट. सो मैन्युफैक्चर काफ़ी अरसे से अपना एफर्ट करके रेडी है, एक्सपोर्ट में भी ख़ास तौर पे उन ममालिक में, लेकिन उससे इस्तिफ़ादा करने के लिए वो सड़कें मौजूद नहीं हैं जिन पे फरारी दौड़ाई जा सके. जी, ज़्यादा वो सड़कें बहुत क्विकली बन जाएंगी, मतलब उनको बनाने का तरीका भी आता है, सारी टेक्नोलॉजी मौजूद है, सब पता है. इट्स जस्ट इफ़ वी वांट टू डू इट, इट इज़ ओवरनाइट, ट्रस्ट मी. ये नीयत पे जो है ना, मैंने एक चीज़ सीखी थी 2012 में. तो जब ये गुफ्तगू हो रही थी कि जी हमारे कराची में ही मेडिकल स्टोर पे आप देख लें कि थोड़ा सा आप बाहर निकलें, एयर कंडीशनिंग, लेकिन अगर जब आप बाहर निकलते हैं किस तरह ट्रांसपोर्ट हो रही है सारा कुछ, तो ये तो मुमकिन नहीं है, फलाना है. बहुत डिबेट चल रही थी इन वन ऑफ द इंडस्ट्री फंक्शन अरेंज्ड बाय उस वक्त WHO, एंड आई वाज आल्सो पार्टिसिपेटिंग इन दैट स्टेबिलिटी स्टडीज़ के ऊपर. तो एक लाइन ने ना ये नीयत वाली ज़िंदगी और ये जो है ना चेंज, उन्होंने उस वक्त पोल्का होती थी, ज़ाहिर है बाद में वो, उन्होंने कहा पोल्का आइसक्रीम सबसे छोटे गांव के अंदर जमी हुई फ्रिज के अंदर से मिलेगी. पेप्सी ठंडी आपको जहां से चाहिए मिलेगी. तो मेरे साथ बात मत करो कि दवाई अगर, यानी व्हेन देयर इज़ अ विल, इंटेंशन है तो फिर हम कर लेंगे. जी बिल्कुल सही कह रहे हैं. तो अब ये सारी बातें आपकी तरफ, तोपों का सारा रुख ज़ाद हाशमी साहब आपकी तरफ है. बीइंग द लीड फार्मेसी कैटेगरी, फूड पांडा को आप लीड कर रहे हैं. फूड पांडा को हम समझते थे कि जी निहारी मंगानी है, बिरयानी मंगानी है, टिक्के मंगाने हैं. तो ये फूड पांडा को क्या सोच आई ये कि जी फार्मेसी सेक्टर में चले जाएं? और फिर दूसरा सवाल ये है कि जब मुझे अपने घर के पास, जैसे इन्होंने कहा, बग़ैर AC वाली दुकान से खुशी होती है एक बिलो 30 डिग्री सेंटीग्रेड वाली दवा लेने में, तो फिर एक आम जो है लेमैन क्यों वो फूड पांडा के बारे में सोचेगा? बहुत शुक्रिया डॉक्टर हुसैन. अस्सलाम वालेकुम सबको. अलमिया है कि आज बैठे हुए हम यहाँ इतने सीनियर लोग जो है ना AI की बात कर रहे हैं, और हमारे पास अवाम शायद 50 लोग भी नहीं है जो उस AI पे जो है ना वो गौर शोर करें. मैं आपके सवाल पे आता हूँ, लेकिन एक चीज़ नईम भाई से मैं कहना चाहता हूँ विद ड्यू रिस्पेक्ट कि सर आपने कहा हमारा जो है ना कंपटीशन इंडिया बांग्लादेश से, नान भी नहीं कहा हमारा कंपटीशन इंडिया बांग्लादेश से नहीं हो सकता, हम बहुत दूर हैं. अभी स्लोवेनिया जो है वो 21 लाख आबादी वाला एक मुल्क है और $18.5 बिलियन उसकी एक्सपोर्ट है. ठीक है सर. और एक फार्मेसी स्कूल है जो फार्मासिस्ट वहाँ पर बना रहा है. तो हमारी आबादी के हिसाब से जो कुछ हमें करना चाहिए 0.5 बिलियन से हम बहुत आगे जाना चाहिए, हम नहीं जा पा रहे फॉर डिफरेंट रीजन से. दूसरी बात, हम इम्प्लीमेंटेशन की बात करें, 2015 में ये कानून आया और उसको नाफिजुल अमल करने की कोशिश की गई कि आप बारकोड सिस्टम ले आएँ. 10 साल गुजर गए. आज भी आउट ऑफ 627 कंपनीज, मैं रिसेंट डाटा देख रहा था, 258 ने अभी तक जो है उन्हें इम्प्लीमेंट किया है ये बारकोडिंग सिस्टम. तो मतलब जो ट्रेसिबिलिटी के लिए एक जो है ना वो जो नुक्ता आगाज़ है कि आप काउंटरफीट और स्पूरियस ड्रग्स
کہ جو ہے نا آپ ٹریسیبلٹی اس سے جو ہے نا کتنی حد تک ممکن کر سکتے ہیں. جو سوال آپ کا ہے کہ دیکھیں فوڈ پانڈا میں یہ کووڈ کی بات ہے 2019 میں کہ جب کووڈ آیا اور لوگوں کو گھروں سے نکلنے کی اجازت نہیں تھی تو اس وقت اس نے سوچا فوڈ پانڈا سے فوڈ ہی ڈیلیور کرتا تھا. بائی دا وے میں آپ کو بتاؤں ہم بڑا سوچتے ہیں کہ ہم بڑی ٹیک سیوی ایک جنریشن ہے, 20 کروڑ آبادی جو ہے نا وہ موبائل فون یوز کر رہی ہے, آؤٹ آف 25 کروڑ آپ ایزیوم کریں 10 سال ہو گئے فوڈ پانڈا کو, کتنے لوگ فوڈ پانڈا یوز کرتے ہوں گے, آپ کی کیا رائے ہے؟ ملینز 10 لاکھ لوگ. تو ہم سمجھتے ضرور ہیں کہ ہمارے پاس موبائل یوزرز بہت ہیں, لیکن شعور اور آگاہی اور علم اور تعلیم سے ہم کافی, کیونکہ ایپ یوز کرنے کے لیے تھوڑی آپ کے پاس شعور ہونا چاہیے. یہ بھی وہی والی بات ہے کہ جس کو سائن کرنا آتا ہے اس کو آپ نے کاؤنٹ کر لیا, تو اسی طرح سے جس نے ایک دفعہ بھی زندگی میں فوڈ پانڈا منگا لیا, ہاں یہ اس میں شامل ہے, وہ شامل یہ ریپیٹ کسٹمرز نہیں. پھر بھی آپ دیکھیں ہم کتنی دور ہیں. تو بتانے مقصد یہ کہ ہم لگتے ہیں ٹیک سیوی, ہم ہیں نہیں, ہم پڑھنا نہیں چاہتے, ہم تحقیق نہیں کرنا چاہتے. تو جب کووڈ آیا تو یہ بات ہوئی کہ جب لوگ گھر سے نہیں نکل سکتے تو کنوینئنس ہم گھر تک پہنچا دیں. تو گروسری سے آغاز کیا گیا, جتنے بھی مارکیٹ پلیس شاپس تھیں ان کو آن بورڈ کر کے ہم نے کہا کہ ہم یہاں سے گروسری جو ہے نا بھجوا دیں گے. اب یہاں پہ اگین ایک فیکٹر آ جاتا ہے کہ ڈیجیٹل فارمیسیز جو ہے نا بہت امپورٹنٹ ایسٹ ہو سکتی ہیں فارماکو ویجیلنس کا. ریئل ٹائم انوینٹری ہے, ریڈینس ہے, کسٹمر اپروچ کر رہا ہے, آپ وہیں پہ سائڈ افیکٹ دکھا دیں, ایڈورس افیکٹ دکھا دیں, پاپ اپ دے دیں کہ آپ ایونٹ جو ہے نا رپورٹ کر سکتے ہیں, جو ویجی فلو یا ویجی ایپ جو کیا بھی تھا ڈریپ نے WHO کے ساتھ مل کے. تو جب ہم نے دیکھا کہ بھائی گروسریز کے ساتھ جو ہے وہ میڈیسنس بھی لوگ منگوانا چاہتے ہیں, وہ ہم SEO کرتے ہیں نا کہ سرچ ورڈ وہ کیا کر رہے ہیں, تو ہمارے ٹاپ 10 میں 3 جو تھے وہ فلیجل, بروفین اور پیناڈول ہوتے تھے جب ہمارے پاس, حالانکہ گروسری کا ہمارا ایک وہ ایپ تھا. تو پھر یہ فوڈ پانڈا نے ریجن وائز, کیونکہ سنگاپور اور برلن کی کمپنی ہے ڈلیوری ہیرو, پھر اس نے کہا کہ بھائی ہم میڈیسن بھی کر کے دیکھتے ہیں OTCs. اچھا ان کو تو پتہ ہی نہیں پاکستان میں پرسکرپشن میڈیسن تو ایسے مل جاتی ہیں ساری OTC. آپ 18 سال سے کم عمر کو ایک جگہ سے زینکس لینے بھیجیں, آدھے گھنٹے بعد دوسری جگہ سے لینے بھیجیں. ہمارے کو الیکٹرانک میڈیکیشن ریکارڈ سسٹم تھوڑی ہے کہ اس کو زینکس مل بھی رہی ہے وداؤٹ پرسکرپشن, اور ایک ہی پرسکرپشن ری یوز ہوئے جا رہی کہیں بھی پورے پاکستان پر بھی. ہاں ویسے لے لیں بغیر, وہ تو میں تھوڑی زیادہ اس لیے بتایا کہ پرسکرپشن پروڈکٹ ہے نا, آپ بغیر پرسکرپشن لے لیں. تو انہوں نے کہا کہ بھائی آپ 11 ممالک میں سے آپ واحد ہیں جو پرسکرپشن کی بھی اجازت مانگ رہے ہیں, ہم نہیں دے سکتے جب تک پرسکرپشن اپلوڈ کرنے کا فیچر نہ آ پائے. وہ سوچ رہے ہیں, ہم نہیں سوچ رہے. ٹھیک ہے, ہم نے کہا کہ نہیں بھائی کمرشلی ہمیں بہتر ہوگا, پرسکرپشن میں مارجن ہے, ہم یہ کر سکتے ہیں وہ کر سکتے ہیں. تو بتانے مقصد یہ ہے کہ اگر ہم ڈیجیٹل فارمیسیز کو استعمال کریں ود رسپیکٹ ٹو, کیونکہ کسٹمر ڈیٹا بھی وہاں سیو ہے, آپ کا ریکارڈ بھی ایک ہی ID رہتا ہے, آپ کوئی کلیبریشن کرنے کی ضرورت ہے ڈریپ کے ساتھ, فارماسیوٹیکلس کے ساتھ یا جو بھی ادارہ ہو, تو میرے خیال سے ایک زبردست ایسٹ وہ جو ہے نا وہ ہو سکتا ہے. آپ نے بات کی انہی کے پوائنٹ کو, سوری میں کٹ یو آف, ہاشمی صاحب ایک جو بہت بڑا المیہ جہاں ہم نے خراب کیا اپنی عوام کو, 4-4 5-5 سم دے کے. جب ڈیٹا کی بات کریں, وی ہیو اے فیو پروڈکٹس دیٹ وی ڈیلیور ایٹ ہوم. آج اس نمبر سے کال آ رہا ہے, آپ نے ڈیٹا سیو کیا ہوا ہے, کل جی وہ دوسرے نمبر سے میرا وہ ڈیٹا ختم ہوا ہوا ہے, تیسرے نمبر سے جی وہ پیکیج اچھا دے رہے ہیں, اس میں پیکیج ہے, اس میں منٹس باقی ہیں. تو اتنے نمبرز وی سیو دیم, بٹ ونس اگین وہی آپ کے کاؤنٹ میں کتنے لوگ گنے جا رہے ہیں. تو مطلب دس از سم تھنگ, ٹھیک ہے آف دا ٹاپک, بٹ وی نیڈ ٹو اسٹریم لائن آل دس. 4-4 5-5 نمبر سے ایک ہی چیز, تو وہ اچھا دا ڈرگ وہی سپلائی, ہم اس کا CNIC بھی لیتے ہیں, پرسکرپشن بھی لیتے ہیں. ایسی چیز کو ہم ریڈ الرٹ کر دیں بھائی دکان سے لینا ہے, دکاندار سے لے لو, وی ول ناٹ سپلائی ٹو یو, سوری. تو ہمیں کافی ڈاکٹر سے بیشنگ ملتی ہے کہ یار یہ کیا مذاق ہے, آپ بزنس چھوڑ رہے ہیں اپنا. یار وی نیڈ ٹو سیٹ اے فیو کوڈ آف کانڈکٹس, لیکن دس از سم تھنگ جو بڑی پریشان کر دیتی ہے لوگوں کو. بالکل سر, یہاں پر میڈیکل ریکارڈ کی بات نکل آئی ہے, تو ڈاکٹر حشام طارق خان صاحب کو لیڈ مل گئی ہے, اور فلو ہمارا میرا خیال ہے بغیر اسکرپٹ کے جا رہا ہے, لیکن آئی گیس رضوان صاحب صحیح چل رہا ہے. اسٹریٹجک ایڈوائزر ہیں یہ مائی وے ڈیجیٹل ہیلتھ قطر میں. اچھا یہ MBBS ڈاکٹر ہیں, LNH سے انہوں نے کیا ہے, اس کے بعد یہ UK میں رہے ہیں, UK کے بعد جو ہے وہ مختلف جگہوں پہ رہتے ہوئے سعودی عرب میں بھی رہے ہیں, اور پھر اس وقت جو ہے ریموٹ ایک کام جو ہے وہ قطر سے کر رہے ہیں. تو اب آپ یہ بتائیے کہ سر ڈیجیٹل ہیلتھ ایکسپرٹ کے طور پہ یو ہیو امپلیمنٹڈ لارج اسکیل EMR سسٹمز اینڈ نیشنل پیشنٹ, تو اگر آپ کو انلمیٹڈ ریسورس دے دی جائے, پیسے دے دیے جائیں, یہ کمرہ بھرا ہوا ہے, اربوں ڈالرز آپ کو دے دیے جائیں, اور اتھارٹی دے دی جائے, اور پاکستان میں فری ہینڈ دے دیا جائے کہ جو کرنا ہے آپ کریں, تو اب آپ کیا کریں گے؟ سوری یہ سوال تھوڑا سا ویئرڈ ہو گیا ہے, لیکن نہیں بہت بہت شکریہ. جب تک وہ اوپر سے ہمیں کوئی ایڈوائز نہیں آ رہی اور سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں ہو رہا, یہ میں کر سکتا ہوں. نہیں دیکھیے بہت شکریہ. آئی تھنک میرا جو تعلق ہے
यहाँ सारे बहुत एक्सपर्ट्स हैं फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के, तो मेरा थोड़ा सा हट के है. Obviously I'm a clinician and then I trained as a health economist. I had a couple of years in the pharma industry in the UK. और आपने बड़ी अच्छी बात की कि मैं भटक रहा हूँ, इंग्लैंड रहा, सऊदी रहा, कतर भी रहा, अब तो कतर में हूँ. तो रिजवान भाई ने बड़ी अच्छी बात की थी कि मेरी जो कैटेगरी है वो है वापसतानी. हम वो लोग हैं जो पाकिस्तान छोड़ के गए और अब पाकिस्तान की तरफ शायद आ तो नहीं रहे, लेकिन चाहते हैं कि पाकिस्तान में कुछ काम किया जाए. तो बहुत अच्छा लगा हिरानी साहब ने और सब ने. आई थिंक देव लिस्टेड आउट द चैलेंजेस, और वो चैलेंजेस बहुत ऑब्वियस हैं, एविडेंट हैं. तो आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछ लिया कि अनलिमिटेड रिसोर्सेज, ऐसी कोई चीज़ होती नहीं, बिकॉज ऑब्वियसली आई एम इकोनॉमिस्ट, सो देयर नो फ्री लंचेस इन द वर्ल्ड. सो हमें अपनी कंस्ट्रेंट्स को भी सो लेट मी पुट इन अ कंस्ट्रेंट, बिकॉज देन द रिस्पॉन्स विल बी मोर रियलिस्टिक. एक और चीज़ ये है कि एंड लाइक आई सेड, आई एम अ हाफ ग्लास हाफ फुल काइंड ऑफ पर्सन. तो मैं हमेशा अपॉर्चुनिटी को देखने की कोशिश करूँगा, और फार्मास्यूटिकल्स के अंदर काफ़ी मेजर अपॉर्चुनिटी है. हमने अपना एंड गोल बना लिया है कि वी हैव टू बिकम एक्सपोर्ट रेडी. नईम भाई ने बहुत बहुत अमेजिंग सी बातें की. शाहनवाज साहब ने मुझे लगता है कि एक बहुत ही अच्छी गुफ्तगू की, और उसको काफ़ी लोगों को आई थिंक चैलेंज अ लॉट ऑफ पीपल एज वेल. एंड आई होप कि उससे जो टेक अवे था वो ये था कि हमारे पास जो है ना इंफ्रास्ट्रक्चर भी है, हमारे पास रॉ मटेरियल भी है, हमारे पास ह्यूमन रिसोर्स भी है. तो हमारे पास किस चीज़ की कमी है? अब उसका जवाब तो मेरे पास नहीं है, लेकिन आई होप सब लोग जब घर जाएंगे तो वो टटोलेंगे अपने दिमाग में और कुछ ना कुछ जवाब ज़रूर निकालेंगे. तो आपने पूछा कि जी अगर हमारे पास ज़रूरत से ज़्यादा रिसोर्सेज आ जाएं और हमें अपना एंड पॉइंट भी पता है कि वी वांट टू बिकम एक्सपोर्ट रेडी, तो उसका जवाब तो हमें मिल चुका है. नियाज़ी साहब ने बहुत अच्छी तरह से गुफ्तगू में अपनी समझाया कि आप हर चीज़ को एक साथ टैकल ना करें. यू टेक इट डाउन in small size chunks, right? Bite size chunks. You people are from the industry, तो आपको इंडस्ट्री के challenges पता हैं. कुछ साल पहले एक जिक्र है, I was in the UK, और एक इदारा है APPS UK जिसका मैं मेंबर भी हूँ. It's the Association of Pakistani Physicians and Surgeons. और हमने I think Mr. Mozim was the ambassador to the UK. तो उनके साथ मिलके we actually invited 3 manufacturers, pharmaceutical manufacturers, because at the time, and this is immediately post-Brexit, the impacts of Brexit were not known, but India was actually indicating a sort of left field move, and they wanted to exit the sort of Me Too and OTC non-branded pharmaceutical sector. So the European Union was actually exploring other markets and other potential territories. और बड़ी अच्छी बात आपने की हिरानी साहब कि पाकिस्तान is actually seen from a distance, as a country and a nation with huge potential. तो कोई तो चीज़ ऐसी है कि जिसकी वजह से ये एक impression create किया गया है. And so the conversations were कि जी पाकिस्तान अगर अपने आप को, अपनी manufacturing को compliant करे, तो एक बहुत बड़ा market है जिसके अंदर हम एक massive किस्म का role play कर सकते हैं. तो unfortunately that conversation did not go very far, and whatever the reasons were, वो सारी reasons हमने आज discuss कर लिए हैं. और आप लोग तो उन देखिए, मैं बड़ी इज़्ज़त करता हूँ उन लोगों की जो पाकिस्तान में रह के इन कंस्ट्रेंट्स के साथ पाकिस्तान के लिए एक इम्प्रेशन क्रिएट करते हैं. पिछले महीने मैं भी था, आप भी थे, और जैदी साहब आए हुए थे इंडस हॉस्पिटल से. तो मैंने उनसे आफ्टर द सेशन मैंने उनका शुक्रिया किया, और मैंने कहा कि देखिए जैदी साहब, आप लोग जो काम कर रहे हैं, जो जिस चैलेंजेस और कंस्ट्रेंट्स के दौरान आप ये काम कर रहे हैं, उससे हम पाकिस्तानियों की, जो बैरून मुल्क पाकिस्तानियों, उनको बहुत इज्जत मिलती है. तो प्लीज़ कीप अप द गुड वर्क, और हम कोशिश ये करेंगे कि हम अपने एंड पे जो कर सकते हैं उससे हम कोशिश ये करें कि आपका जो गुड वर्क है वो ज़ाया ना होना चाहिए. तो इसी तरह देयर आर लॉट्स ऑफ कॉन्वर्सेशंस हैपनिंग वेयर पाकिस्तान इज़ बीइंग टाउटेड एज अ नेक्स्ट सॉर्ट ऑफ प्रोड्यूसर ऑफ मैस फार्मास्यूटिकल्स, राइट. तो बात ये है कि रिसोर्सेज की भी हमें कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट. सो यू सी, लेट्स यूज़ द चैलेंजेस दैट वी हैव, लेट्स नॉट पार्क दोज चैलेंजेस, बिकॉज मज़ा नहीं आएगा कि अगर हमें बहुत सारे पैसे मिल जाएं जिसकी हमें ज़रूरत नहीं है. ज़रूरत तो ऑफ कोर्स होती है, लेकिन उन कंस्ट्रेंट्स के रहते हुए अगर हम प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट्स एज इज़. सो आई वर्क एज एन एडवाइजरी कंसल्टेंट, मैनेजमेंट कंसल्टिंग की है मैंने 20 साल. तो उसमें काम ये होता है कि आपका काम ये नहीं है कि आप आंसर डिलीवर करेंगे. यू विल एक्चुअली फैसिलिटेट एंड यू विल हेल्प इंडस्ट्री, हेल्थ केयर लीडरशिप, पॉलिसी मेकर्स get to where you think that they can actually prosper. तो काम क्या है कि जी
اینڈ پوائنٹ ہم نے ڈیفائن کر دیا, جرنی جو ہے اس کو ڈیفائن کرنا باقی ہے. تو اس کے لیے کیا اسٹیپس ہیں وہ میرے خیال سے جو ایکسپرٹس ہیں وہ زیادہ بہتر بتائیں گے. میرا کام یہ ہے کہ میں ان کو فیسیلیٹیٹ کر سکتا ہوں. تو میری سروسز کی جہاں بھی ضرورت ہوگی, obviously I'm based in Qatar now, and there are a number of conversations. So if Pakistan can actually become, export ready, then I will be the first person making those connections with, pharmaceutical importers, people, who are actually looking at Pakistan with potential. تو آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پاکستان ایکسپورٹ ریڈی ہو تو قطری شہزادے سے ملا دیں گے اب؟ میں خود قطری شہزادہ بن کے آ جاؤں گا آپ لوگوں کے لیے. ٹھیک ہے, تھینک یو. اچھا, ناؤ کمز عمران پاناوالا. عمران پاناوالا صاحب جو ہے ہی از کاسٹ اینڈ مینیجریل اکاؤنٹنٹ, آئی سی میں پی سے انہوں نے کیا ہے, اینڈ ہی ریمینز دا ڈائریکٹر فائننس بھی رہے ہیں, ایگزیکٹو ڈائریکٹر رہے ہیں پریمیئر ڈسٹریبیوشن شیلڈ میں, ڈائریکٹر اسٹریٹجی اینڈ پلاننگ, اینڈ ناؤ ہی از ورکنگ ایز چیف سپلائی چین آفیسر ایٹ فارم ایوو. اور فارم ایوو ریگارڈلیس, آلدو میں بیرٹ ہاٹسن میں بھی رہا, لیکن فارم ایوو ایک بہت اچھی ایک ڈیسنٹ کمپنی ہے اور ماشاء اللہ سے بہت اچھا کام کر رہی ہے, اور خاص طور پہ جو مارکیٹنگ میں وہ کام کرتے ہیں. اٹس اے پرسنل اوپینین آلدو. اچھا, جیسے ابھی دو باتیں نکل کے آئی ہیں, ایک نیت جو نعیم صاحب نے کہی اور ایک واپس آنے کی بات جو انہوں نے کہی ہے. تو سپلائی چین میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمیں نیت کے ساتھ واپس پیچھے جانا ہے یا سپلائی چین کا فیوچر کیا ہے, آگے جانا ہے؟ دو سوالات ہیں, اینڈ آئی ٹرائی ٹو بی ایز بریف ایز پاسبل ٹو آنسر دس کوشچن. پہلی بات آپ نے کہی ہے نیت کی, تو نیت کا تو میں بس ایک چھوٹا سا آنسر یہ دوں گا کہ نماز بھی اس وقت شروع نہیں ہوتی جب تک کہ ہم نیت نہیں کریں. تو نیت مطلب اتنی امپورٹنس ہے نیت کی کہ آپ کی نماز بھی شروع نہیں ہوتی, تو پھر تو نیت کی واقعی میں اتنی اہمیت ہے کہ ہمیں اس کے بغیر ہم آگے نہیں بڑھ پائیں گے. تو اور میرے خیال سے صرف یہی ایک بات ہے, یہی ایک چیز ہے نیت, کیونکہ انما الاعمال اور اگر نیت ہو تو پھر میرا نہیں خیال کہ ہم دنیا میں کوئی بھی ٹاسک, دنیا کا کوئی بھی ٹاسک ہم اس کو اچیو نہ کر پائیں. تو اٹس آف دا پیراماؤنٹ امپورٹنس نیت. تو سر سپلائی چین میں ہم جب فیوچر کی بات کرتے ہیں, جیسے کہ نعیم صاحب نے بھی بتایا کہ اب جو آئل ہے یا آج کل کا جو آپ سمجھ لیں کہ ریسورس ہے, دیٹ از ڈیٹا. اور بیچ ڈیٹا ہو یا کوئی بھی ڈیٹا ہو, پہلے وہ ہمیں ہسٹری بتاتا تھا. سپلائی چین میں ہسٹری پتہ چلتی ہے آپ کی پوری چین. تو پریڈکٹیو انالیسس کے لیے اور آگے کے فیوچر کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کیسا دیکھ رہے ہیں سپلائی چین ان 2030 یا 2035؟ ٹاکنگ اباؤٹ انالیٹکس, پریڈکٹیو, اور یہ جتنی بھی باتیں ہیں, ڈیجیٹل لاجسٹکس کی اگر ہم بات کریں, اور آٹومیٹڈ پلاننگ کی بات کریں, یا ویزیبلٹی سسٹمز کی بات کریں. بالکل, میرا بھی اس حوالے سے یہ ہے کہ جیسے ابھی بات ہو رہی تھی, ای ایم آر کی بات ہو رہی تھی, الیکٹرانک میڈیکل ریکارڈ کی بات ہو رہی تھی. تو اگر میڈیکل ریکارڈ جو ہے وہ کنیکٹیڈ ہو, ہاسپٹلس کا, فارمیسیز کا کنیکٹیڈ ہو, اور اس میں جتنے بھی سپلائی چین کے پلیئرز ہیں وہ سارے اس میں کنیکٹیڈ ہوں, آپ کے سپلائی چین کے ہبس, آپ کے ڈسٹریبیوٹرز, آپ کے ریٹیلرز, آپ کے مینوفیکچرز, اگر وہ سب کنیکٹیڈ ہوں, تو جسٹ امیجن دا کوانٹم آف ڈیٹا دیٹ از اویلیبل ٹو اس. آپ کے پاس کسی بھی پوائنٹ ان ٹائم پہ جب کوئی آؤٹ بریک ہوتا ہے کسی بھی چیز کا, تو آپ کے پاس ڈیٹا اس میں شامل ہو. اس میں تو آپ یہ گیج کر سکتے ہیں, آپ یہ پریڈکٹ کر سکتے ہیں, آپ یہ فورسی کر سکتے ہیں کہ آپ کو کون کون سی میڈیکیشنز وہاں پر اویلیبل کروانی ہیں. اگر کسی فارمیسی سے کوئی پروڈکٹ لفٹ ہوتی ہے اور آپ کے پاس یہ انفارمیشن آتی ہے کہ اس فارمیسی پہ میرا یہ اسٹاک لیول مینٹین ہونا چاہیے یا ہو رہا ہے, اور یہاں پر یہ چیز اویلیبل نہیں ہوگی اتنے عرصے بعد, تو آپ دیکھیں کہ آپ کتنا شارٹیجز کو قابو میں کر سکتے ہیں, اور جس پوائنٹ ٹائم پہ جو چیز اویلیبل کروانی ہے وہ آپ اویلیبل کروا سکتے ہیں. آپ کے پاس, آپ کو یہ معلوم ہے, اگر ڈیٹا کے ساتھ اگر ہم نے کوئی ایسا جو پیشنٹ کے ساتھ جو ڈیٹا اویلیبل ہے, اگر وہ اس کو ہم صحیح طور پہ لے کے چل سکیں اور وہ ایکو سسٹم وہ ڈیولپ ہو جائے گا ہمارے پاس, تو ہمیں یہ پتہ ہو سکتا ہے کہ کون سا پیشنٹ اپنی میڈیسن جو ہے وہ مس کر رہا ہے. تو اس کے لیے ہم کوئی اپنے پاس کوئی ٹولز ایسے ڈیولپ کریں, اس کو ریمائنڈ کروا سکتے ہیں. تو ہر طرح کی پریڈکشنز, ہر طرح کی اپرچونیٹیز اس میں اویلیبل ہیں. اس میں بہت زیادہ ڈیٹا اویلیبل ہے, اویلیبل کیا جا سکتا ہے, اور اس کی بیسس پہ پوری کی پوری سپلائی چین جو ہے آپ لائن اپ کر سکتے ہیں. تو فرام مینوفیکچرر ٹو
the consumer and customer, everything could be linked up to that master data, اور اس میں پھر آپ کے پاس کلاؤڈ بیس سسٹم ہو جس کی جو نیڈ ہو اس نیڈ کی بیسس پہ ہم وہ ڈیٹا کا ایکسیس اس کے پاس اویلیبل ہو. تو ایک بہت بڑا ایک کانسیپٹ اس پہ ہم کام کر کے تو ہماری ریڈنڈنسیز, ہماری ایکسپائریز, ہماری شارٹیجز, جو چیلنجز سپلائی چین کے لوگ ہم آلموسٹ ڈے ان ڈے آؤٹ ڈیلی بیس پہ فیس کر رہے ہوتے ہیں, اس کو بہت اچھے طریقے سے ہم ریزالو کر سکتے ہیں. ڈاکٹر حسین ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ سپلائی چین کی بات کی سر نے, تو میں آپ کو ایک ریئل سین ایگزامپل بتاؤں اے آئی کا استعمال سپلائی چین میں, کہ ہمارے پاس جو ہے وہ ہم کچھ 6 مہینے پہلے ظاہر مینولی فور کاسٹنگ کرتے تھے. تھینک یو. ڈیمانڈ پلاننگ مینولی ہو رہی ہوتی تھی, اس میں فل ریٹس کے چیلنجز آتے تھے ہمارے پاس. تو ہمارا کیونکہ ہم چونکہ آن لائن اسٹورز ہیں, ظاہر کسٹمر کو یہ تو نہیں بول سکتے کہ کل آ جائیے گا یا گھر بھجوا دیں گے, اس کو تو نہیں نظر آیا تو کہیں اور پلیٹ فارم پہ چلا جائے گا. تو ہمیں بڑی اسٹرانگ ایک جو ہے نا فل ریٹ چاہیے تھا فار دا ویزیبلٹی, کیونکہ ریئل ٹائم ہے سب کچھ. ہم نے جب اے آئی 6 مہینے پہلے انٹروڈیوس کرایا, خاص طور پہ فور کاسٹنگ والے اسٹیپ میں, ہماری اویلیبلٹی 83% بڑھ کے 97% پہ آ گئی. سو آج کے دور میں جو ہم ایک اسٹیپ کی بات کر رہے تھے کہ جو ہمیں لینا چاہیے, میرے خیال سے وہ سپلائی چین, کیونکہ ہمیں سب سے زیادہ اویلیبلٹی کے چیلنجز رہتے ہیں. اسینشیل میڈس اویلیبل نہیں ہیں ہمارے پاس, جو ہے ویکسین اویلیبل نہیں ہے. اگر فور کاسٹنگ پہ اگر ہم اے آئی کو انوالو کر لینا, میرے خیال سے ڈراسٹک چینجز آ سکتے ہیں. You are right. اس کو as we conclude, I would like each of you to share one urgent, non-negotiable action Pakistan must take in the next 12 months to accelerate AI adoption and strengthen export competitiveness. جی نعیم صاحب, ایک ایسا ارجنٹ نان نیگوشیبل ایکشن کوئی بھی جو پاکستان نے لینا ہے اگلے 12 مہینوں کے. آئی تھنک اسٹیک ہولڈرز جو ہیں دے ڈریپ انڈسٹری اینڈ ٹو سم ایکسٹینٹ ایکیڈیمیا اینڈ جو ہمارے یہ فارماسسٹ ہیں اور جو فارمیسیز چین ہے, ایک پلیٹ فارم کے اوپر یہ ایک ایگریمنٹ کر لیں, کیونکہ آگے جو ہونے جا رہا ہے اس میں ڈیٹا شیئرنگ بڑا ایک امپورٹنٹ اسپیکٹ ہونے جا رہا ہے. تو ایک انیشیٹو یہ لینا چاہیے کہ یہ اسٹیک ہولڈر ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے اے آئی کی فیوچر امپلیمنٹیشن اور یہ جو فارما 4.0 ہونے جا رہا ہے اس کو ڈسکس کریں. تو یہ یسٹرڈے ہونا چاہیے. ٹھیک ہے سر. عدنان صاحب. ونس اگین اگین سیکنڈ آئل سے نیت کر لیں گے, کیونکہ آج 4.0 پہ بیٹھے نہیں بھائی, کل 5 ہوگا, تو ہمیں تو اڈاپٹ کرتے رہنا ہے. نیت باندھ لی نا آپ, اور ہم گاڑی بھی تو اپ گریڈ کرنے کی بات کرتے ہیں, کپڑے بھی تو اپ گریڈ کرتے ہیں, نیا فیشن آ رہا ہے چینج کر رہے ہیں, ساری چیزیں ہمیں آتی ہیں. ہمیں جب کرنا ہوگا وی ول میک اٹ ہیپن. تو مور پرو ایکٹیو ہو جائیں اور ریڈینس ہو جائے. جی ذات صاحب. میرے خیال سے وہی بات ہے جو نعیم بھائی نے کی, ایک نیشنل یونیفائڈ فریم ورک بنانے کی ضرورت ہے, اور 3 اس میں جو ہے نا پلرز ہیں, ہیلتھ, فارما اور لاجسٹکس. آپ ان 3 کو ملا کے جو ہے نا ایک ایسا سسٹم بنا دیں, چاہے وہ لوکل باڈیز ہوں, چاہے وہ ایون ملٹی نیشنل ہوں, وہ بھی آپ کو جو ہے نا وہ دیکھ کے جو ہے نا امپریس ہوں گی کہ یہاں پہ جو ہے نا, اور وہ اگلے 12 مہینے میں بھی ہو سکتا ہے, ان 3 سیکٹرز کو اگر ہم ایک پیج پہ لا کے امپلیمنٹیشن کی اگر بات کر لیں. جی سر. جی جی ایک آئی ڈونٹ نو کتنے لوگوں کی ظاہر بات ہے, عمران صاحب کی پی ایس ڈبلیو نے ابھی جو انیشیٹو لیا ہے, مطلب اٹ از ناٹ دیر اویلیبل انٹرنیشنلی ایز ویل. اب جو ہمارے کنسائنمنٹس آتے, میں مطلب ابھی میں اس پلیٹ فارم پہ کہہ کر آیا ہوں کہ یار گرین چینل بھی کہنا میرے خیال سے بے عزتی ہے ان لوگوں کی, بیکاز گرین چینل بھی بہت پیچھے رہ گیا. اس سے بھی بیٹر چیز, بیفور یور کنسائنمنٹس شفٹ آؤٹ یو آلریڈی ہیو کلیئرنس فار اٹ, اینڈ اس کے ساتھ جتنی ایجنسیز لنک ہو گئی دے آر لنکنگ فردر ایجنسیز, سو دیٹ از کمینڈیبل اینڈ اٹس آل بینگ ڈن تھرو اے آئی. اس میں بھی انہیں نیت باندھی, لوگوں کو ٹیبل پہ بٹھایا یا جن کو ٹائٹ کرنا تھا ٹائٹ کیا, سب کو ان لائن کر دیا, اینڈ دے کیٹیگری سے دس ڈز ناٹ رپورٹ ٹو دی ایف بی آر. ایف بی آر فائدہ لینا چاہے گا تو لے لے. آپ نے تو پاکستان کا حل بتا دیا. حل ہم کہتے تھے کہ حل کوئی اور ہے, لیکن حل ہے نیت. اگر نیت صاف ہو جائے تو پھر سارا مسئلہ ختم ہو گیا, ہر چیز. جی بالکل. جی سر. دو چیزیں, ایک تو ڈیجیٹائزیشن آف دا ہیلتھ کیئر اکانومی, آئی تھنک اٹ از لانگ اوور ڈیو. یہ بھی کل پرسوں ترسوں اور میرے خیال سے 10 سال پہلے کی بات ہے. اور دوسرا ہے سنگل پیشنٹ ریکارڈ. آئی تھنک ہم نے سنا کہ آئی تھنک رضوان بھائی نے مینشن کیا تھا کہ کتنی اوائڈیبل ڈیتھس ہیں جو کہ آج تک ہو رہی ہیں, آج بھی ہو رہی ہیں. تو جب تک ہم اپنے یونیفائڈ ہیلتھ ریکارڈز نہیں بنائیں گے, ایک بڑی اچھی اگزامپل ہے, 2 ہسپتال ہیں یہاں سے بڑے قریب, ان کی دیواریں ملتی ہیں لیکن ان کے ہیلتھ کیئر سسٹمز ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے. تو میں نے ان دونوں ہسپتالوں میں کام کیا ہے. تو جب ہم ایک ہی مریض کو ایک ہسپتال سے دوسرے ہسپتال لے کے جاتے تھے تو ہمیں اس کے سارے پرچے ساتھ لے کے جانے پڑتے تھے. تو یہ اب میرے خیال سے رک جانا چاہیے. سو سنگل پیشنٹ ریکارڈ. اینڈ دیٹس دی اونلی وے وی ول سروائیو. ایبسلیوٹلی. جی عمران صاحب.
میرا تو ویو یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ ہمیں سیریس ہو جانا چاہیے بس. مطلب آپ نے یہ کہا ہے کہ اچھا یہ بتائیں سیریسنس پہلے آئے گی یا نیت آئے گی پہلے؟ سیریس ہو جائیں گے تو نیت بھی ہو جائے گی. اور اگر ہم کہیں وی آر ناٹ سیریس ایکچولی. اچھا یہ آڈینس سے پوچھ لیتے ہیں سیریسنس پہلے ہوگی یا نیت؟ جو سمجھتے ہیں سیریسنس پہلے ہوگی وہ ہاتھ اٹھا لیں. ووٹ 1 2 3 4 5 6. اور نہیں اب دوسرا سوال ہے نا. اب جو نیت کہتے ہیں پہلے ہونی چاہیے وہ ہاتھ اٹھا لیں. تو یہ دیکھیں کچھ لوگ ایسے ہیں جو شاید فتویٰ کی وجہ سے رکے ہوئے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ فتویٰ لگ جائے, تو اس وجہ سے کچھ بھی نہیں بتا رہے ہیں, نہ سیریسنس کا بتا رہے ہیں نہ نیت کا بتا رہے ہیں. اینی ویز جی, تو سیریسنس اینڈ نیت بہت دونوں کی ضرورت ہے. اب آخری سوال عمران جو ہے وہ رضوان بطار صاحب سے, لیکن اس سے پہلے ایک سوال ہے اگر آپ اجازت دیں, لیکن اجازت چاہیے, ناراض نہیں ہوئیے گا. دیکھیں یہ اسکرپٹ میں بھی نہیں ہے اور یہ اس میں بھی نہیں ہے. آپ کون کون سے اے آئی ٹول یوز کر رہے ہیں؟ نہیں وہ بتا دیں گے نہیں بس میں جو چھپانا چاہتا ہوں وہاں سے شروع کرتا ہوں. میں کتاب لکھ رہا ہوں ایک, تقریباً 5 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں, تو پروکیسٹینیٹ کرتا رہتا تھا. اس کتاب کا ٹائٹل ہے انوویٹ فاسٹر. اب کون سی فاسٹر جو ہے جو وہ لکھے نہیں جا رہے. تو میں نے پھر اب لوگوں سے 2025 کا میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں نے کرنا ہے. انفیکٹ آپ لوگوں کو آج ایک وائٹ پیپر ہے جو میں نے اے آئی سے اسٹیٹڈ لکھا ہے ایک نائٹ کے اندر, وہ آپ لوگوں کا آج کاپی ہم لانچ بھی کریں گے. ایک ہے ڈیزائنر ای بکس لکھتا ہے, میں نے وائٹ پیپر اس سے لکھا ہے. تو وہ تھاٹ پروسیس جو تھا اور بزی اور بینگ کہ میں ایک پہاڑ پہ ہوں گا, کافی انجوائے کروں گا, پھر لکھوں گا, وہ وہاں لکھتا ہوں تو کچھ اور مل جاتا ہے. ایک بک رائٹنگ کے لیے ٹول ہے بک ڈیڈی اس کا نام, وہ میں یوز کر رہا ہوں. ان دونوں کی کاسٹ جو ہے اٹس لیس دین ہائرنگ سم ون فار چائے, منیمم ویج کا 1/4 پہ وہ ملتا ہے. u.com یہ ایک ایگریگیٹر ہے جس میں بہت سارے چیٹ جی پی ٹی, کلاؤڈ جتنے بھی ہیں, کتنے کوئی سبسکرپشن لیتا میں, تو ایک ہے اس کے تھرو سب کو یوز کر سکتے ہیں. cursor.ai میں زیرو کوڈ سے ایپ آپ نے سارے لکھ کے دینا, میں لکھ نہیں رہا ابھی. اور چیٹ جی پی ٹی جو ہے وہ تو ہمارا ہے ہی, مائکروسافٹ کو پائلٹ. تو دیر از اے ویب سائٹ ایکچولی جو ہے کہ دیر از این اے آئی فار دیٹ, کہ آپ جہاں سرچ کر سکتے ہیں کہ اے آئی کون سے کس پرپس کے لیے. دیکھیں مگر ایک وہ جو آپ نے سوال سب سے پوچھا ہے تو وہ میں بھی اس کو استفادہ حاصل کرنا چاہوں گا, اور میں نیت پہ ہی رہوں گا. دنیا بھر میں ایک فریم ورک پرسنل ڈیولپمنٹ میں اب استعمال ہو رہا ہے, اس کو بولتے ہیں انٹینشنل ورک اینڈ انٹینشنل لائف اسٹائل. یہ جو نیت ہے نا, آپ کر کے سوئیں. ہیمنگ وے کا ایک پروٹوکول ہے, اس کو بولتے ہیں ہیمنگ وے برج, وہ لکھتا تھا. اس نے اگلے دن جو لکھنا ہوتا تھا نا, اپنا سارا دن کام ختم کیا تو شام کو پوائنٹ لکھ کے سوتا تھا کہ یہ پہ میں نے کل لکھنا, تو ساری رات اس کو خواب بھی اسی کے آتے تھے. تو میں نیت باندھنے پہ توجہ دینا چاہوں گا, لیکن مشکل نیت باندھتے ہیں تہجد کی. جو عشاء کے ہیں نا, وہ تو فرض ہے. عشاء کے جو وطر ہیں وہ پڑھیں گے صبح, نیت کر کے سوتے ہیں, اور صبح 4 بجے ٹھنڈے پانی کے ساتھ 3 بجے مشکل نیت باندھتے ہیں. ایس آر اے کنٹریز میں جاتے ہیں اور ڈبل ڈیجٹ بلین ڈالر ایکسپورٹس میں. ٹھیک ہے سر. اچھا یہ سوال آپ کو پتہ ہے کیوں پوچھا تھا؟ کیونکہ دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے نا, جب انسان ایک دفعہ, ایک لطیفہ ہے کہ ایک صاحب ایک ریسٹورنٹ کے اندر جاتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں ان کو کوئی پرابلم آتا ہے, تو وہ کہتے ہیں جی آپ کا مالک کہاں ہے؟ تو کہتے ہیں مالک تو برابر میں کھانا کھانے گیا ہوا ہے. تو ہم نے یہ سوال اس لیے پوچھا کہ یو آر دی آرگنائزر, اہل ذوق ہیں, تو اہل ذوق جو ہے وہ خود بھی اے آئی یوز کر رہے ہیں یا دوسروں کو اے آئی پہ لگا رہے ہیں؟ تو this was the question. Anyways, thank you sir, thank you all of you, thank you all the participants and distinguished panelists for your forward looking insight. اور اگر کوئی بات میری بری لگی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں آپ سے بھی. اور یہ ایکچولی اس طرح سے تھوڑا سا انٹریکشن سے یہ ہوتا ہے کہ پینلسٹ کو بھی مزہ آتا ہے اور تھوڑا سا آڈینس کو بھی مزہ آتا ہے. تو ٹوڈیز ڈسکشن میں ایک میسج جو انمسٹیکیبل ہے دیٹ از کہ نیت باندھنی ہے, اور نیت جو ہے وہ صرف امام نے نہیں باندھنی ہے, نہ ڈرائب نے باندھنی ہے, نہ پینلسٹ نے باندھنی ہے, نہ گیسٹ اسپیکر نے باندھنی ہے. مجھے اگر جماعت کے ساتھ بھی نماز پڑھنی ہے تو میری نماز نہیں ہوگی جب تک کہ میں خود سے نیت نہ باندھوں.
ٹھیک ہے. تو مجھے اپنی نیت باندھنی ہے, امام کو اپنی نیت باندھنی ہے, ہر ایک کو اپنی اپنی نیت باندھنی ہے. تو یہاں ہم لوگ آپ سے ایک عہد کرتے ہیں, جو انہوں نے ہاتھ اٹھایا تھا تو ہم ایک عہد کر لیتے ہیں کہ ہم نیت کرتے ہیں, آپ لوگ ریپیٹ کرتے چلے جائیں. ہم نیت کرتے ہیں کہ ہم جتنا سیکھ سکتے ہیں وہ اتنا سیکھیں گے AI, اور اس کو لوگوں کے لیے بینیفیشل بنائیں گے. اپنی اپنی کیپیسٹی میں ہم جتنا لوگوں کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں, خیر الناس من ینفع الناس کے تحت ہم انشاءاللہ لوگوں کو فائدہ پہنچائیں گے. تھینک یو آل آف یو.